हालेलुया। अपने दोनों हाथों को लहराएं खुदावंद के लिए और यीशु को कहें, जीसस हालेलुया, वेलकम लॉर्ड, हालेलुया। सब अपने मुंह को खोलें, कोई भी खामोश ना रहे। हालेलुया, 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 हालेलुया। होली स्पिरिट कंट्रोल कर ले, होली स्पिरिट कब्जा कर ले। होली स्पिरिट अपने आप को तेरे कब्जे में देता हूं, अपने आप को और जमायत को, तेरे लोगों को ऐ खुदावन तेरे हाथों में देता हूं। खुदा मैं नहीं बल्कि खुदा तू कलाम करे, खुदा मैं नहीं तू बोल, और खुदा मैं तेरे रूह से भर जाऊं। मुझे अपने रूह से भर दे, अपने लोगों को अपने रूह से भर दे। खुदा सुनने वाले कान अता कर आज तेरे गहरे मसा में, और खुदा तेरी गहरी एनॉइंटिंग में कलाम करना चाहता हूं। और खुदा ये कलाम असर करे, जिंदगियां आज बदल जाएं, जिंदगियों में गहरा काम हो। हालेलुया। और खुदा जिंदगियों में अजीब काम करना। हालेलुया। तेरा नाम मुबारक हो खुदावन, तेरा नाम मुबारक हो, यीशु मसीह के नाम से आमीन। जोर से कहें आमीन, आमीन, हालेलुया। आए मेरे साथ मिलकर देखें मुकद्दस लूका की अंजील, और उसका 22वां बाब है, और 22वें बाब की तीसरी आयत को हम खुदा के जिंदा कलाम में से देखेंगे। लूका 22:3 खुदा के जिंदा कलाम में यूं मरकूम है, और शैतान यहूदा में समाया जो अस्कर यूती कहलाता और उन 12 में शुमार किया जाता था। उसने जाकर सरदार काहनों और सिपाहियों के सरदारों से मशवरा किया कि उसको किस तरह उनके हवाले करें। वो खुश हुए और उसे रुपए देने का इकरार किया। उसने मान लिया और मौका ढूंढने लगा कि बगैर हंगामे उनके हवाले कर दे। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। आमीन, हालेलुया। मसीह यीशु में मेरे अजीजों, आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो है यीशु मसीह के एक शागिर्द की हलाकत। यीशु मसीह के एक शागिर्द की हलाकत बड़ी अजीब सी बात लगती है कि यीशु मसीह जो दुनिया का निजात दहिंदा है, उसे निजात दहिंदा करके भेजा गया। वो निजात दहिंदा था, यानी निजात देने वाला, बचाने वाला, छुड़ाने वाला, आजाद करने वाला, मुखलसी और रिहाई देने वाला। और वो हमें बचाने के लिए आया। लेकिन हम खुदा के कलाम में देखते हैं, आज हमने पढ़ा है कि यहूदा अस्कर यूती जो था उन 12 में से था। ये यीशु मसीह के खास शागिर्द थे जिनको यीशु मसीह ने चुना था। तो उसी ने यीशु मसीह को पकड़वा दिया, और ये यीशु
मसीह के पकड़वाए जाने का सबब हुआ। हालांकि यीशु मसीह के करीब रहने से, उसके पास रहने से लोग बरकत पाते हैं, लोग शिफा पाते हैं और लोग मुतमन्नी होते हैं कि उसके चेहरे का दीदार करें, उसकी कुर्बत में रहें, उसको देखें। जैसे हम देखते हैं कि ज़काई पिस्ता कद शख्स महज यीशु को देखने के लिए कि वो कैसा है, क्योंकि उसने यीशु मसीह की शोहरत सुन रखी थी, उसके काम उसके सामने बयान किए गए थे। और आज और उस वक्त जब यीशु का गुज़र उस इलाके में हुआ, उस जगह से हुआ जहां वो महसूल लेता था, तो ये खुदा का मंसूबा था। तो जब उसने सुना कि यीशु इस तरफ आ रहा है, तो हम खुदा के कलाम में इस बात को सुनते हैं कि वो एक पेड़ पर चढ़ गया जो रास्ते में था, ताकि गौर से यीशु मसीह को देख सके, उसका नजारा कर सके। और यीशु मसीह ने भी उसे देख लिया और दोनों की आंखें चार हुई। जब एक गुनहगार खुदावंद को देखने की अपने दिल में तड़प रखता है, तो वो खुदावंद को देख लेता है और उसको पा भी लेता है और निजात भी पा लेता है। उसके अंदर एक तड़प थी, और जब किसी के दिल में खुदा को देखने के लिए तड़प होती है, उसकी आंखें उसे देखना चाहती हैं, उसका दिल खुदा के लिए तड़प रहा होता है, तो फिर खुदा भी पीछे नहीं रहता, खुदा भी उस पर नजर करता है। यीशु मसीह ने भी उस पर नजर की और यीशु मसीह ने उसे कहा कि जल्द उतरा, क्योंकि मुझे तेरे घर में रहना जरूर है। वो निजात पा गया। इसके अलावा वो औरत जिसके 12 बरस से खून जारी था, उसने भी यीशु मसीह के बारे में सुना हुआ था और यीशु के बारे में जानती थी, और अपने दिल में ये ख्याल करती थी कि ये ऐसा पाक शख्स है, ये ऐसा नबी और खुदा का बंदा है जो बड़े बड़े काम करता है, जो बड़े बड़े मौजज़ात करता है, जो अजीब काम करता है, मुर्दों को जिंदा करता है। और इस जैसा नबी और खुदा का बंदा तो आज तक इस दुनिया में आया ही नहीं। इसकी तो मैं पोशाक ही छू लूंगी तो शिफा पा जाऊंगी। जिसके 12 बरस से खून जारी था, और जैसा उसने सोचा, जैसा उसने ईमान रखा, उसके लिए ऐसा हो गया। अगर हम यहूदा अस्कर युद्ध की बात करें, जिसने लाजर को जिंदा होते हुए देखा, जिसने यीशु के अजीब मौजज़ात को देखा, कोढ़ी को शिफा पाते हुए देखा, जिसने और खुदावंद के बहुत से मौजज़ात देखे, उसके पुर असर जिंदगी बख्श कलाम को तमासील में सुना, उसका यहूदियों के साथ, फकीहों और फरीसियों के साथ मुबाहिसा देखा, उसकी पाकीज़गी को देखा, और शागिर्दों ने उसके सामने उसकी तालीम को कबूल किया।
اور اس پر ایمان لائے. پطرس اس پر ایمان لایا اور پطرس نے کہا کہ اے خداوند ہم کہاں جائیں، کیونکہ ہمیشہ کی زندگی کی باتیں تو تیرے پاس ہیں. اور پھر پطرس نے اس کے سامنے یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا کہا. شاگردوں نے مان لیا کہ یہ خدا کا بیٹا ہے. اتنے شواہد اور اتنے حقائق ہونے کے باوجود یہودا ہلاک ہو گیا. یہودا نجات نہ پا سکا کیونکہ اس نے بہت ساری چیزوں کو دیکھا. یسوع مسیح کو دیکھا. آپ میں سے اگر کوئی یسوع مسیح کے اتنا قریب ہو، یسوع مسیح کا اسے دیدار حاصل ہوا ہو پولس کی طرح. پولس کو پہلے نہیں پتا تھا، وہ نہیں جانتا تھا، لیکن جب اسے یسوع کا دیدار حاصل ہو گیا تو مکمل زندگی اس کے لیے دے ڈالی، بلکہ اس کے لیے شہید ہو گیا. اور وہ ایک پل بھی ٹکتا نہیں تھا اور لوگوں کو یسوع مسیح کے بارے میں بتاتا چلا جاتا کہ نجات پالو، یسوع کو قبول کر لو، گناہوں کو چھوڑ دو، دنیا کو چھوڑ دو، یسوع مسیح کے پاس آ جائے. کوڑے کھائے، زخم اٹھائے، مارا پھرا اور لمبے سفر یسوع کے لیے کیے، ملکوں میں گیا. کیوں؟ اسے یسوع مسیح کی پہچان ہو گئی تھی. جب کسی ایماندار کو یسوع مسیح کی پہچان ہو جاتی ہے تو وہ کبھی یسوع سے پیچھے نہیں ہٹتا. اگر آپ میں سے کسی کو یسوع خواب میں نظر آ جائے تو 100 لوگوں کو بتائے گا کہ میں نے یسوع مسیح کو خواب میں دیکھا ہے. اگر آپ کو یسوع ہر روز نظر آئے، آپ اس سے باتیں کریں، وہ آپ کے قریب رہے اور آپ اس کے قریب رہیں، اس کی زندگی آپ کی زندگی بن جائے اور آپ مسیح میں زندگی بسر کریں اور مسیح کو پیار کریں. یوحنا عارف کی طرح، جو یسوع مسیح کا سب سے پیارا رسول ہے. تو میرے عزیزو، اتنی قربت میں رہنے کی وجہ سے کیا آپ مسیح یسوع کے بہت بڑے گواہ نہ بن جائیں گے؟ کیا آپ یسوع کے نام کو دنیا کے ایک کونے سے لے کر دوسرے کونے تک نہ پہنچا دیں گے؟ لیکن میرے عزیزو، آج ہم چند وجوہات پر بھی غور کریں گے جن وجوہات کی بدولت کی وجہ سے یہودا جو تھا وہ نجات نہ پا سکا. جب ہم یوحنا کی انجیل اور اس کے 17 باب کا مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں پر یوحنا کو یسوع مسیح نے خود فرزند ہلاکت کہا ہے. یسوع مسیح نے خود یوحنا کو کیا کہا ہے؟ فرزند ہلاکت. وہ ہلاک ہو گیا. موت ایک چیز ہوتی ہے لیکن ہلاکت ایک اور چیز ہوتی ہے. اور مکاشفہ کی کتاب کو جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا 2 اموات کا ذکر کیا گیا ہے. دوسری موت، اور جس کسی کا نام کتاب حیات میں لکھا ہوا نہ پایا گیا اسے بھی آگ کی جھیل میں ڈالا گیا. یہ ہلاکت ہے. وفات پا جانا، مر جانا کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، لیکن ہلاک ہو جانا بہت بڑی بات ہے. تو میرے عزیزو، یہودا کے بارے میں بھی کچھ اسکول آف تھاٹس جو ہیں وہ پائے جاتے ہیں. کچھ لوگ جو ہیں وہ یہودا کے بارے میں
اپنا خیال ظاہر کرتے ہیں تو پہلا جو خیال لوگ پیش کرتے ہیں، کچھ لوگوں کی میں بات کر رہا ہوں، کچھ لوگ اس کی غداری کے سبب سے اس سے شدید نفرت کرتے ہیں کہ یہودا غدار تھا اور اس نے یسوع مسیح کو پکڑوا دیا۔ اس سے نفرت کی جاتی ہے کہ اس نے اتنے اچھے انسان کو اور نجات دہندہ کو جو دوسروں کے لیے اس زمین پر آیا تھا پکڑوا دیا۔ دوسرے نمبر پر کچھ لوگ اس پر اس بنا پر ترس کھاتے ہیں کہ اسے علم ہی نہیں تھا کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ اور تیسرے نمبر پر کچھ لوگ یہودا کو ہیرو گردانتے ہیں جس نے یسوع کے مشن کے خاتمے میں حصہ لیا۔ اور چوتھے نمبر پر کچھ لوگ ایسے ہیں جو خدا کے انصاف پر انگلی اٹھاتے ہیں کہ اس نے ایک آدمی پر اتنا بھاری احساس جرم لاد دیا۔ یہ سارے حقائق اپنی جگہ پر، لیکن ایک بات ضرور ہے اور وہ خاص ہے کہ یہودا نے خدا کے بیٹے کے ساتھ اپنی مرضی سے غداری کی اور اسے سپاہیوں کو پکڑوا دیا۔ تو میرے عزیزو، میں بات کرنا چاہوں گا کہ یہودا کیوں اس طرح سے اس نے خداوند کو پکڑوایا اور مسیح کے قریب رہتے ہوئے اس نے کیوں ایسے کیا۔ جیسے کہ میں نے کہا ہے کہ یہ اس کی اپنی مرضی تھی اور یہ اس کا اپنا چناؤ تھا، اس نے یہ خود کیا، اپنی مرضی سے کیا۔ 11 شاگرد یسوع کے ساتھ رہتے تھے، یسوع کا حکم مانتے تھے، یسوع کے فرمانبردار تھے۔ کبھی کبھی ان میں آپس میں بحث مباحثہ ہو جاتا تھا، لیکن پھر بھی وہ یسوع کے فرمانبردار تھے۔ پہلے وہ کمزور تھے، لیکن جب روح القدس ان پر نازل ہوا یسوع کے آسمان پر چلے جانے کے بعد، تو انہوں نے یہودا کو نکال کر انہوں نے پوری معلومہ دنیا میں خداوند کے کلام کو پھیلا دیا۔ لیکن کلام مقدس یوحنا کی انجیل میں اس بات کو لکھا ہوا ہے، 12 باب کو اگر ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے یہودا جب ایک عورت یسوع مسیح کے پاؤں پر عطر کو انڈیل رہی تھی، مل رہی تھی، تو یہ یہودا تھا جس نے اعتراض کیا تھا، اور یہودا نے کہا تھا کہ یہ عطر بیچ کر 300 دینار میں بیچ کر غریبوں کی مدد کی جا سکتی تھی۔ اور یوحنا جو اس کتاب کا مصنف ہے، خداوند یسوع مسیح کا پیارا شاگرد، وہ اس بارے میں اپنا خیال ظاہر کرتا ہے اور یوحنا کے بارے میں یوں اپنا تجربہ بیان کرتا ہے اور کہتا ہے کہ یہودا کے پاس تھیلی رہتی تھی، وہ خزانچی تھا، وہ اس چھوٹی سی جماعت کا خزانچی تھا، اور جو پیسے ملتے تھے، جو روپیہ ملتا تھا، جو لوگ دیتے تھے، اس کی تھیلی میں آتا تھا، اور یوحنا یہ بات بھی ظاہر کرتا اور بتاتا ہے کہ وہ نکال لیتا تھا۔ اس لحاظ سے وہ چور تھا۔ اور وہ کیا تھا؟ وہ کیا تھا؟ بولیں ذرا، وہ کیا تھا؟ چور تھا۔ یسوع مسیح کے قریب رہتے ہوئے بھی وہ چوری کر رہا تھا۔ اور خدا کے کلام یوحنا کی انجیل اور اس کے 10 باب
10 आयत में चोर के बारे में लिखा हुआ है, और इब्लीस को चोर कहा गया है कि चोर नहीं आता बल्कि मार डालने और हलाक करने को। ये इब्लीस है। और यूहन्ना जो है वो यहूदा के बारे में कहता है कि वो चोर था। इसका मतलब है कि वो गुनाह में जिंदगी बसर कर रहा था। उसका यीशु मसीह की तालीम को वो कबूल नहीं कर रहा था, और यीशु मसीह की तालीम पर वो अमल नहीं कर रहा था जैसे दूसरे लोग कर रहे थे और जैसे शागिर्द कर रहे थे। और मैं आपको ये बात बताना चाहता हूं, याद रखें मेरे अजीजों, ईमानदार जो होता है, जैसे आप ईमानदार हैं, जैसे खुदावंद के लोग मुक़द्दसीन होते हैं, उनके चौगिर्द जो है 2 बाड़ें जो हैं वो लगी हुई होती हैं। एक उनके बदन पर, बदन के चौगिर्द पाक रूह की बाड़ होती है। Am I right? Am I right? हालेलुया। एक बाड़ रूह की बाड़ होती है जो ईमानदार के चौगिर्द लगी हुई होती है। रूह का लिबास वो पहने हुए होता है। दूसरी बाड़ यीशु के लहू की बाड़ होती है। ईमानदार के बदन के चौगिर्द यीशु के खून की बाड़ होती है, और इब्लीस इस बाड़ को फलांग नहीं सकता, वो आगे नहीं बढ़ सकता। यूहन्ना के खत में, पहला यूहन्ना और उसके 5वें बाब में यह बात लिखी हुई है कि इब्लीस उसे छू नहीं सकता, और यीशु मसीह के शागिर्दों को भी इब्लीस छू नहीं सकता था। तो मेरे अजीजों, लेकिन इससे इब्लीस छू सकता था जब कोई शख्स चोरी करता है। तो जैसे 10 अहकाम में भी मेरे ख्याल में गालबन 7वां हुक्म है, तो चोरी ना करना। तो यहूदा क्या कर रहा था? इस हुक्म को भी तोड़ रहा था। इस लिहाज से वो क्या था? वो गुनहगार था, वो गुनाह करता था, वो खुदा के हुक्म की नाफरमानी कर रहा था। और याद रखें, गौर से सुने इस बात को, आज का जो मैसेज है बहुत जरूरी मैसेज है हम सब के लिए, क्योंकि नेक्स्ट संडे के बाद पैशन वीक स्टार्ट हो जाएगा, पाक हफ्ते का आगाज हो जाएगा। और ये जो हफ्ता है खुदावंद यीशु मसीह के दुख उठाने, उसके मसलूब होने, हमारे लिए अपनी जान देने और कफारा देने के लिए वो सारे जो खुदावंद ने इंतज़ामात मुहैया किए, उनकी रिपीटेशन होगी। हमारे लिए वो रिपीट किए जाएंगे ताकि हम गौर व खौस करें, ताकि हम उन पर सोचें कि यीशु मसीह ने क्या किया। इसलिए रोज़ों के ये जो दिन हैं, हमने बड़े संजीदगी के साथ हमने गुजारने हैं। बड़ी संजीदगी के साथ हमने पैशन वीक में एंटर होना है। इन चीज़ों पर गौर व खौस करना है और यीशु मसीह को दोबारा से फिर से अपने निजात दहिंदा के तौर पर लेकर निजात पानी है, निजात याफ्ता कहलाना है। और इन दिनों को नौजवानों ने, जैसे यूथ यहां पर मौजूद है, बहनों ने, बेटियों ने, बच्चों ने, बुजुर्गों ने, सब ने इस पैशन वीक को बड़े ही संजीदा अंदाज में हमने इसे मनाना है, सेलिब्रेट करना है, और हमने इसमें से गुजरना है।
ताकि हम इसे समझकर इसे अपनी जिंदगियों में लेकर मसीह के नक्शे कदम पर चलते हुए रास्तबाज कहला सकें, निजात याफ्ता कहला सकें। सो ये दिन जो हैं ये बहुत ही जरूरी दिन है, इनको आपने जाया नहीं करना। तो मेरे अजीजों, मैं बात कर रहा था यहूदा के बारे में कि यहूदा जो था वो चोर था। जब ईमानदार के बदन के चौगिर्द डबल बाड़ होती है तो वो बाड़ यहूदा के चौगिर्द नहीं थी, क्योंकि जब कोई गुनाह करता है, गौर से सुने, जब कोई गुनाह करता है तो उसके बदन के अंदर रखना होता है, सुराख होता है। इब्लीस के आने जाने के लिए गुनाह की वजह से रास्ता होता है। इब्लीस उसके अंदर आ भी सकता है, बाहर निकल भी सकता है, क्योंकि उसको रोकने के लिए बाड़ नहीं है। गुनाह हमारी जिंदगी में, गुनाह गुनहगार की जिंदगी में मौत लाता है, क्योंकि गुनाह की मजदूरी मौत है, गुनाह की मजदूरी हलाकत है। तो यहूदा के अंदर इब्लीस की गुजरगाह थी, इब्लीस को उसके अंदर से गुजरता था, उसके अंदर रहता था, उसको इस्तेमाल करता था, उसकी सोचों पर, उसके ख्यालों पर उसका कब्जा था, इसलिए क्योंकि वो गौर नहीं कर रहा था, वो खुदा के कलाम को संजीदगी से नहीं ले रहा था। इसलिए आज हमने खुदा के कलाम में हमने पढ़ा है कि इब्लीस उसके अंदर समा गया। इसलिए समा गया क्योंकि उसने उसको अपने अंदर समाने की इजाजत दी, और ये एकदम से ही नहीं समा गया। इब्लीस पहले रास्ता बनाता है आदम और हवा के लिए, पहले उसने रास्ता तैयार किया, देखता रहा, वक्त देखता रहा, फिर जब मौका मिला तो हवा के पास आया। इसी तरह वो इंसानों के पास आता है, रास्ता बनाता है, कहीं ना कहीं उससे कोई सुराख मिल जाता है। जैसे डैम हो, कोई बनाया हुआ नहर हो, पहले सुराख छोटा होता है, फिर जब उस सुराख को अगर रोका ना जाए तो फिर आहिस्ता आहिस्ता क्या हो जाता है, भर जाता है, फिर बंद टूट जाता है। तो इसी तरह गुनाह पहले छोटा होता है, फिर वो इब्लीस उससे काम में लाता है और फिर उससे बहुत बड़ा काम लेता है। तो यही यहूदा के साथ हुआ। मेरे अजीजों, आज हमारे लिए भी लम्हा-ए फिक्रिया है। सोचें, गौर करें और मुझे बताएं। यहूदा की तरह हम में से बहुत से लोग ऐसे हैं, हर संडे चर्च आते हैं, उनके घर में भी खुदा का कलाम मौजूद है। शायद वो कवायर का हिस्सा भी हों, शायद उनमें कुछ चर्च की खिदमत करने में बहुत आगे आगे भी हों और चर्च के कामों में बहुत बढ़ चढ़कर हिस्सा भी लेते हों। शायद उन्होंने बहुत सी मीटिंगें अटेंड की हों, बहुत से सेमिनार्स अटेंड किए हों। शायद
ہو سکتا ہے ان کو غیر زبانی اور اس کا ترجمہ بھی ملا ہو. شاید یہودا کی مانند وہ جماعت کے اور سمجھتے ہیں کہ وہ یسوع کے بہت قریب ہیں، لیکن یاد رکھیں اب بھی خطرہ موجود ہے. اب بھی ابلیس کام کر سکتا ہے. کب کام کرے گا؟ جب آپ سنجیدگی سے چرچ نہیں آ رہے، کلام نہیں سن رہے، غور نہیں کر رہے. ہر سنڈے چرچ آئے، کلام سنا، ویسے کہ ویسے ہی چلے گئے. ایک کان سے سنا، دوسرے سے نکال دیا، دنیا کے کاموں میں لگے رہے. آج میں دیکھتا ہوں کہ بہت سے نوجوان جو ہیں وہ موبائل پر لگے رہتے ہیں. وہ چرچ آتے ہیں لیکن موبائل پر لگے رہتے ہیں، جیسے سسٹر بھی کہہ رہی تھی. ہمارے بہت سارے بھائی اور بہنیں، میں اکثر ان کو دیکھتا ہوں، نہ صرف ہمارے چرچ میں بلکہ دوسرے چرچز میں بھی ایسا کر رہے ہیں. یسوع کو ہم جانتے ہیں. اگر میں آپ میں سے کسی سے سوال کروں کہ آپ یسوع کو جانتے ہیں، تو سبھی اپنا ہاتھ کھڑا کر لیں گے کہ ہاں میں یسوع کو جانتی ہوں، میں یسوع کو جانتا ہوں. لیکن کتنا جانتے ہیں، کیا جانتے ہیں، کوئی پتہ نہیں. اس لیے میرے عزیزو، جب یسوع مسیح کا ایک شاگرد اس کے قریب رہتے ہوئے بھی ہلاک ہو گیا اور ابلیس نے اس پر قبضہ کر لیا، اور ہم نے پڑھا ہے خدا کے کلام میں کہ اس نے کیا کر لیا، اپنے آپ کو پھانسی دے لی. اور اسے یہ بھی پتا چل گیا کہ یہ تو بے قصور تھا. پلاطس نے بھی یسوع مسیح کو بے قصور ٹھہرایا تھا. ڈاکو نے بھی یسوع مسیح کو بے قصور ٹھہرایا تھا. اور یہودا نے بھی یسوع مسیح کو کہا کہ میں نے غلطی کی کہ بے قصور کو قتل کے لیے حوالے کیا. جاتے جاتے یسوع مسیح کو بے قصور ٹھہرا دیا، اور سب سے بڑی غلطی کی. پچھتایا تو صحیح، لیکن اپنے گناہ کا اقرار نہ کیا، اپنے آپ کو اتنی سزا دے ڈالی، لیکن پچھتا کر توبہ نہ کی، حقیقی توبہ نہ کی، خداوند سے معافی نہ مانگی، اور خدا کے رحم اور ترس اور اس کی محبت پر اعتبار نہ کیا. اس کا سب سے بڑا گناہ یہ تھا. اگر اس نے یہ سارے کام کر لیے تھے، خداوند کے رحم اور ترس پر یقین رکھتا، دل سے معافی مانگ لیتا. پترس کو بھی، جس نے 3 دفعہ یسوع مسیح کا انکار کیا تھا، یسوع مسیح نے معاف کر دیا تھا. اس نے اپنے دکھ دینے والوں کو بھی معاف کر دیا تھا. یہودا کو بھی معافی مل سکتی تھی. تو میرے عزیزوں، آج میرے لیے اور آپ کے لیے، ہم سب کے لیے سوچنے کا مقام ہے. میں چرچ آتی ہوں، میں چرچ آتا ہوں، کیسے آتا ہوں؟ کیا میں صرف حاضری لگوانے کے لیے چرچ آتی ہوں؟ میں صرف دوسروں سے ملنے کے لیے چرچ آتا ہوں؟ کیا میں نے نجات پالی ہے؟ کیا میرا نام کتاب حیات میں لکھا ہے؟ کیا میں خدا کے کلام پر عمل کرتا ہوں؟ کہیں میں چور تو نہیں ہوں؟ کیونکہ میں خدا کے کلام کو ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال تو نہیں رہا؟ یاد رکھیں، ان سب باتوں پر کوئی غور کر رہا ہے، اور ان سب باتوں کا حساب دیا جانا ہے. ساری باتیں نوٹ ہو رہی ہیں، لیکن میں نوجوانوں سے یہ بات آج ضرور کہنا چاہتا ہوں، بہنوں سے، بھائیوں سے، آپ سب سے. اگر ہم خداوند کو، چرچ کو، عبادات کو، خدا کے کلام کو، مسیح کے کفارے کو
आज तक नज़रअंदाज करते आ रहे हैं, तो ये फिर हमारी एक बहुत ही बड़ी गलती है। छोटी नहीं, बहुत बड़ी गलती कि हम खुदा को संजीदा नहीं ले रहे हैं। और अभी आखिरी दिन है, आखिरी हफ्ता भी है, और यीशु मसीह के दोबारा वापस आने के ताल्लुक से भी आखिरी दिन है। वक्त बहुत कम रह गया है। इसलिए मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ, कहना चाहता हूँ, बहुत ही सुनहरी मौका है। रोज़ों का मौसम है, पैशन वीक है, नेक्स्ट जो वीक है खजूरों का इतवार होगा। आपने खजूरों के इतवार में संजीदगी से एंटर होना है, हकीकी तौबा करनी है, सच्चाई के साथ अपनी जिंदगी यीशु को देनी है। यहूदा अस्करियोती की तरह नहीं बनना। अपनी जिंदगी पर आज से आपने गौर करना शुरू करना है कि कहीं मेरी जिंदगी यहूदा अस्करियोती की मानद तो नहीं है। ठीक है, हम कहेंगे कि हम तो चर्च आते हैं, हम तो गीत गाते हैं, हम तो सुबह उठकर दुआ करते हैं, सारी बातें ठीक हैं, मैं इनके खिलाफ नहीं, लेकिन और ज़्यादा सोचें, गौर करें। और आज ही छोटे बच्चे भी, नौजवान भी, जवान भी, बुजुर्ग भी, सब अपनी अपनी ज़िंदगी पर गौर करें। और आज मैंने ये मैसेज इसलिए आपके सामने रखा है कि यहूदा की ज़िंदगी और उसके अंजाम पर गौर करें। हालेलुया, हालेलुया। खुदाबंद इस कलाम के वसीले से आप सबको बड़ी बरकत दे।